ज़मुस्ता सो खलक हुई कमा माशूम बांधे कुरानी मजीद हिफज को नाजिरे में प्योल उस्तला आलिम में जोड़ को खाएंगे कहाँ से पिएंगे कहाँ से ये बखुरी कम जेना ते बस की कम जेना तुमरा सख्त महंगाई दा लेकिन हकीकत दादे वो सब बोरे बता सुने ली दली चीसी उकारी दरनवर कड़ी एहतिजाजी कड़ी कि जमंग पदी तनख्वागानु की इजाफा दा बल किताब इजाज निश्ते द तौरात सुख हाफिज निश्ते द ज़बूर सुख हाफिज निश्ते द इंजील सुख हाफिज निश्ते का हाफिजान दे अगर सिर्फ दो कुरानी मजीद फिल बलागती वल इजाज़ी व हुस्निल इर्तिबाती व जज़ालतिल माना लेकिन सरंगी जो कुरान मजीद बलीग किताब दे फसीह किताब दे द मुख्तज़ल हाल मुताबिक खबर कई कल ची दे सड़ी सरंगी मरज हुई दागी मुताबिक खबर कई तासु दारंगी यू सूरत खुरावड़े टोलो नावल तदी इदारी रईस और जमुंगा उस्ताद मुहतरम बल्कि अक्सर पदे इलाकों की चिता से उलमा गो रही अक्सर द हज़रत कारी साहब शागिर्दान दी अवी तज़ो मुबारकबाद वरकुम पदी अज़ीमुश्शान प्रोग्राम बंदी अल्लाह ताला दी दीता नूर मेहनत वर नसीब की अल्लाह ताला दी इदारे ता दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की और नसीब की और हागा मलगिरी चिदी इदारे सर ताउन की जानी माली अल्लाह ताला दी दा हुई मालूना पखपल दरबार के कबूल व मंजूर की ऐज़ानो उलमाए किराम रागली दी और जमुंगा मेहमान गिरामी चिडेर दलरी ने रागले दे मुफ्ती सयाल से इंशाअल्लाह ताला अगी ब तफसील खिताब फरमाई मुँह खुद दीज़ खलकू और तसमुंगा अक्सर और चंद खबर जस्ता सुदड़वा दी जिक्र कोमा अल्लाह ताला दे अवल पदेवान ने माल दा अमल कौलू तौफीक़ नसीब की ये तो सुमरा सामिईन दी सामियात थी अल्लाह ताला दी टूलुला पदे खबर बांधी दा अमल कौलू तौफीक़ नसीब की अज़ानो दा मजलिस दा कुरानी मजीद दा ख़त्म मजलिस दा मामूली मजलिस ने दे गणल पकार दा सी मजलिस ते चिपदे मजलिस बानी दा अल्लाह ताला रहमतुना राना ज़िली की द सलोर तरफुना दा मजलिस द अल्लाह ताला पर रहमतुन सरा रागेर वली ज़कदा दा अज़ीम शान किताब कुरानी मजीद कलामुल्लाह द आगी द ख़त्म कुरान पर इख्तिताम बांधी दा मजलिस मुनाक़िद शवे दे दा सी मजलिस ते चिकल दा मजलिस बरखाशी तफसीली हदीस ते अल्लाह ताला फरिश्तों तो वही थासु द कम ज़न रागली न फरिश्ती हुई या अल्लाह ताला मुंग दसी मजलिस दरागलियो चल तस्ता तस्किर केदा अल्लाह ताला फरमाए अगवी सगोख्तो या अल्लाह ताला द जन्नत तलबगारू द जहन्नम न बेजारू अल्लाह ताला द देन बात ऐलान फरमाई ए फरिश्तो गवाह सही दा टोल अहले मजलिस मा मुआफ कर फरिश्ते आरज़ की या अल्लाह ताला दिल तसी कसम रागले कि दागा मकसद खपल इस्लाह न अगर से पबल गरज बंद रागले अल्लाह ताला जवाब के इरशाद फरमाई हुमुल कौम ला यशका जलीसुहुम दाद से कौम दे सोक की दी सरकीनी चिपकम गरज बंद नासवी चिपकम मकसद बंद नासवी अल्लाह ताला दागी जोले खाली न रख गई अल्लाह ताला अगी ना मुरादा कई ना अल्लाह ताला ददे सोहबत द वजना दाग खल्को मगफिरत फरमाई दागी मकसद खपल इस्लाह न अल्लाह ताला दी जमू द टोलो मगफिरत नसीब की कि अल्लाह ताला ददी मजलिस दनास द वजना जमुंग मगफिरत नसीब को निदा सौदा मामूली सौदा न दा बल्कि दा डेरा लोह सौदा था कुरानी मजीद अल्लाह ताला यो अज़ीम शान किताब दे जमुस्ता सो खलक हुई कमा माशूम बांधे कुरानी मजीद हिफज को नाजिरे में प्योल उस्तला आलिम में जोड़ को खाएंगे कहाँ से पिएंगे कहाँ से ये बखुरी कम जेना ते बस की कम जेना तुमरा सख्त महंगाई दा लेकिन हकीकत दादे वो सब बोरे बता सुने ली दली चीसी उकारी दरनवर कड़ी एहतिजाजी कड़ी कि जमुंग पदी तनख्वागानु की इजाफा हिस्यो इमाम बदा से नहीं वेली कि जमा तनख्वाह कम अदा पदी के इजाफा तासु दबारा इमामत मुझ न पढ़ाओ मजान बल इमाम को जका जमा तनख्वाह कम हिस्यो आलिम बदा से नहीं वेली हिस्यो आलिम अगर लोग न दे मर्शे ताज़ीम शान किताब दे पल माशूमान बांधे द कुरानी मजीद हिफ़्ज़ कई पनाज़िर बांधी उलली आलिमानी जोड़ कई इंशाअल्लाह ताला प दुनिया की बम अल्लाह ताला खसती और पस्त मरना अल्लाह ताला अगतम नेमतुन राके दागी द वजना थासु तम अल्लाह ताला नेमतुन राके
نو دا معمولی ډیګری نه ده. امام اعظم ابو حنیفه رحم الله یو شاګرد امام ابو یوسف رحم الله. امام ابو یوسف رحم الله ډیر یو لوی فقيه دی، یعقوب دا غنوم دی. مور یو دوبي سره برتی کړو چې ته یو دعانې به مال راوړي، پلار وفات شوی. نو امام ابو یوسف رحم الله د امام اعظم ابو حنیفه رحم الله مجلس کې به شریک کېدو. هغه دوی شکایت کو د امام ابو یوسف رحم الله مور ته چې د خو نه راځي په وخت باندې، د په وخت باندې نه راځي. امام ابو یوسف رحم الله سورز غیر حاضر شو ناغه وکړه. نو امام اعظم ابو حنیفه رحم الله ورته وزلو فرمایل چې تا ولې ناغه وکړه؟ وی زما مان ناغه زکه وشو چې زه یتیم ما کور کې بل څوک د ګټې نشته ده، د دې وجه نه مې ناغه وکړه. کور کې د کام کاج ول څوک نشته ده، مال یو دوبي یو دعا نه را کوي، د دې وجه نه زما مور ماته وی التمسه. امام اعظم ابو حنیفه رحم الله داغه بډې مور راغواړي او فرمایي ورته چې دوبي 100 روپۍ ورکوي دعا نه وي، زه به د دعا انو په ځای باندې سلور انې ورکوما، د دې التنزي دلته دی راسي. او به ورته فرمایل الله تعالی با د دې علم د وجنا د دې شان ورکی، د ته الله تعالی د سي مقام ورکی چې د بادشاہ سره ناس او فالوده بخوري. امام ابو یوسف رحم الله وی چرته زو چرته بادشاہ سره ناس. امام اعظم ابو حنیفه رحم الله سره ناستو علم از د کول. دې کې امام اعظم ابو حنیفه رحم الله وفات شو. چې کله وفات شو امام اعظم ابو حنیفه رحم الله ورته پیسې ورکولې گزاره وکیدا. وسوک نشته چاته پیسې ورکی. یو کس خواته راغی درځي خواته وی ورته چې مالا جوړه کا ته ته به یو مسلو خېبا. هغه ورته په مسلو باندې زه جوړې نه جوړم پیسې راک. بهلاړ یو گوش فروش خواته چې مالا غوخه راکا ته ته به مسله بیان کما. هغه ورته مسلو ته ضرورت نشته پیسې راک طالب زه غوخه راک. دې څخه نه امید شو چې ما ته خو زما استاد دا وصیت کړو دا ویلو چې ته به بادشاہ سره ناست او فالوده بخوري. اوس نو مال څوک په مسله بیان باندې غوخه نه راکوي، کپڑے مال نه جوړي، سخت پریشان کور کې ناستو. دیکھي بادشاہي وخت ته یو مسأله را پیښه شوه. هغه مسأله چې را پیښه شوه شرطه راغله اور تپوس یې وکړو امام ابو یوسف کوم ځای کې دی. کله چې هغه مسله پیښه شوه د هغه چې کوم درباریانو هغې ورته وویل چې مونږ کې داسې سمجداره کس نشته دی چې هغه د دې مسلې جواب راکړي. یو کس دی د امام اعظم ابو حنیفه رحم الله په تلامیذو او شاګردانو کې هغه به تا ته دا جواب راکړي. هغوی راغله امام ابو یوسف رحم الله په شاهي ټانګه کې بوته. هغه په سترګو کې اوښکې راغلې چې د زما استاد هغه خبره هغه رښتیا کېږي. چې کله لاړ بادشاہي وخت ورته خوب بیان کو، خوب ورته دا بیان کو چې زما ښځې مونځ کوله اور زه ورته غصه شوم هغې چې مونځ کو. ما ته وی ای جهنمي. نو ما ورته وی که زه جهنمي ما په ما باندې ته طلاق ای. وی چا هم جواب رانه کو ځکه دا خو چاته پته نشته دی چې دا سړی جنتي دی یا جهنمي دی. زموږ ستاسو خلک کله چې یو سړی وفات شي سوی بالکل پټ سترګې جنتي دی، پټ سترګې جنتي دی. موږ تاسو ویو حالاره احادیثو کې د دې نه منع راغله. حضرت عثمان بن مظعون رضی الله تعالی عنہ د نبی صلی الله علیه وسلم رضای رور دی، وفات شو. صحابه کرامو لقد اکرمه الله، الله د عزت کو تا خو فورن جنتی دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل تاسو ته څه پته ده؟ تاسو وی شاید الله تعالی د اکرام وکړي، شاید د دې اعمال لي شاید الله تعالی د اعمالو د وجنه د اکرام وکړي. دا خو چاته پته نشته چې د جنتی دی که جهنمی دی. نو دا ورته فرمایل امام یوسف رحم الله چې په زندګۍ کې ته داسې واقعه راغلې ده چې تا هغه عمل خالص د الله د رضا لپاره کړی اور ته د الله تعالی د یری د وجې نه ګناه دې پرېښودلې. هغه وی واقع ورته بیان کړی چې فلانې موقع اور زما په زړه کې صرف د الله تعالی یره پیدا شوه د هغې د وجې نه ما هغه ګناه پرېښودو. امام ابو یوسف رحم الله ورته فرمایل د الله تعالی حکم دی واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي المأوى. هر هغه څوک چې هغه خپل د رب وړاندې د پیشې نه یریږي او ګناهونو نه ځان منع کو جنت د ټیکاره ده. لہذا ستا په ښځې باندې طلاق نه دی واقع شي.
बे बादशाह सरनासो दी टाइम की फालूदा रागला पाई की बादाम और पिस्ता दा गडवड़ू और इमाम अबी यूसुफ रहमुल्लाह च खुराक शुरू को न पस्तर की ओख के रागले वे हगा जमा द उस्ताद अगर खबरा अगर इश्तिया साबित शो कि तब बादशाही वक्त सरनास फालूदा वक्त न दा दीन दा कुरान दा स्पक न दे गणल पकार कि जमा बचे बा इल्म की जमा बचे बा मुफ्तिशी आलिम बशी खाएंगे कासे पिएंगे कासे अल्लाह तआला बोला वर्क ता किताब ता दुमर अजीम शान किताब दे दुमर अजीम शान ची माशुम ची आगा द 15 कालो माशुमी लेकिन आगा ततवे पासा कुरान मजीद उलला नो आगा बता त पयाद बन सुनाओ की दा इजाज सिर्फ द कुरान मजीद दे दा बल किताब इजाज नशते द तौरात सुख हाफिज नशते द जबूर सुख हाफिज नशते द इंजील सुख हाफिज नशते का हाफिजान दे आगा सिर्फ द कुरान मजीद दा खो मुस्तासु तब नजर बंद राजी दा द कुरान मजीद इजाज और द कुरान मजीद अल्फाज चिमता सुगुरु अल्फाज की दुमर एजाज दे दुमर फसीह किताब दे दुमर बलीग किताब दे कि अल्लाह ताला कल जो कुरान नाजिल शो आगा वक्त के चैलेंज वर करो व इन कुंतुम फी रैब मिम्मा नज़लना अला अब्दिना फातु बिसूरत मिन मिस्ली कचर तासु तशक्वी द कुरान मजीद द हक्कानियत मुबारक तासु द कुरान मजीद वंदक की यो सूरत रावड़े इमाम मुफस्सिरीन अल्लामा हुसैन अली अलवानी रहमुल्लाह अगर वही मिस्लिही फी दलील वल बयान लकसरंगी कुरान दावा जिक्र की बे अगर दावा मुबरहन कई प किस्म दलाइल सरा अक्ली नकली वही दे दलाइल सरा मुबरहन कई तासु खपल यो दावा कि तासु दा फलानी दरगाहुना दा फलानी पिरानो मलंगान दा वजमुन सफारिश कई तासु पदी बनी यो दलील रावड़े नश रावड़े तर रोज द क़यामत पर आमतुल मुफस्सिरीन जिक्र कई मिन मिस्लिही आई फिल बलागती दा द कुरानी मजीद मिसल रावड़े फिल बलागती वल इजाज़ी व हुस्निल इर्तिबाती व जज़ालतिल माना लेकिन सरंगी जो कुरानी मजीद बलीग किताब दे फसीह किताब दे द मुक्तज़ल हाल मुताबिक खबर कई कल चिदे सड़ी सरंगी मरज हुई दागे मुताबिक खबर कई तासु दारंगी यो सूरत खुरावड़े यो आयत खुरावड़े कुरान मजीद अल्फाज तो गुरु मुक्तासु दुमर मुर्तबित मरबूत अल्फाज दी चिदा सीधा बल किताब दे शिके दे लका मुक्तासु अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन आखिर की नून राजी सुमर मुर्तबित अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वन नज्मु वश्शजरु यस्जुदान सुमरा खिस्ता अंदाज सरा ये सूरत शुरू शी आगा काफिये सर सूरत रवान भी तरह वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला तर आखिर दा इजाज़ सिर्फ द कुरान मजीद दा बल किताब इजाज़ दे नो कम माशुमान तो अल्लाह ताला ददी कुरान मजीद दौलत नसीब की नो दा सिने बाबरकत सिने थी हदीस पाक की राजी अबू उमामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाई जमात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ना दा हदीस वावरे दो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमायल इक़राउल कुरान ए जमा साहबे किरामो तासु कुरान वलई द कुरानी मजीद अल्फाज इस द कवैदा यो हक दे द कुरानी मजीद द्वेम हक द कुरानी मजीद माना इस द कवल द्रेम हक द कुरानी मजीद द कुरानी मजीद पर मुक्तज़ा बन अमल कोल दागे हलाल त हलाल वेल दागे हराम त हराम वेल इक़राउल कुरान तासु कुरान वलई अल्फाज इस द कवई माने इस द कवई द कुरान हलाल त हलाल वे हराम त हराम वे तासु तबस्समिला बीगी हजरत फरमाई फ़इन्नहु यअती यौमल क़ियामति शफ़ीअन लि अस्हाबिही दा कुरानी मजीद बार रात लके परस द क़यामत बांधे पद सिहाल की कि दा साहिब कुरान द पारा सफारिश की कि अल्लाह ताला ददी माशुम दा जन्नत त दाखिल का सिर्फ दे नो बल्कि दा मोरो प्लारुम जन्नत त दाखिल का सुमर यो अजीम दौलत सुमर अजीम डिग्री दा ददी कुरानी मजीद द वजेरा
अल्लाह ताला दुनियावी बरक़ात बरक़ी और उखरवी बरक़ात बरक़ी। तो सूरत अस्वाद आयत बाल अल्लाह फरमाई किताबुन अंज़लनाहु इलैक, अल्लाह फरमाई दा अज़ीमुश्शान किताब दे, अंज़लनाहु इलैका मारा ले गले देता तरफ था, मुबारकुन द खैर नडक किताब दे। अबुल्ले समरकंदी रहमुल्लाह माने जिक्र की दाइमुल खैरी व कसीरुन नफ़ई, ददी खैर हमेशा दे, ददी नफ़ा दाइमी दा। द कुरान मजीद नफ़ा दाइमी दा, द कुरान मजीद खैर हमेशा दे। चाची कुरान मजीद उलस्तो दुनिया की बम अल्लाह ताला दता अमन वर्की, पस्त मर्दम अल्लाह ताला दता अमन वर्की। सूरत अनाम के अल्लाह फरमाई अल्लज़ीना आमनू वलम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्म, हक़ कसान चे ईमान रावले और वलम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्म, खपल ईमान सरे शिरक न दे योजे कर, मुशरिक न दे, मुवहिद दे। अल्लाह ददी दो फ़ायदे जिक्र कई, यो समरे दुनियावी द दुनिया फ़ायदा, द्वेम समरे उखरवी द आखिरत फ़ायदा। और अल्लाह ताला द आखिरत फ़ायदे जिक्र कई, उलाइका लहुमुल अम्न, दे कसानु द पारा अमन दे। चाचो कुरान मजीद उलस्तो प कुरान मजीद अमल को नो अल्लाह ताला बा दता अमन वर्की, अल्लाह ताला बा दता द इत्मीनान वाला जुन वर्की, अल्लाह ताला बा दता द सुकून वाला जुन वर्की। और दीन इस्लाम दे द अमन दी, दीन इस्लाम द अमन दावत रा कीमत था, बल्कि दीन इस्लाम दुमरा सख्ते सरा अमर फरमाई कि मिन अजल ज़ालिक कतबना अला बनी इसराइल, अल्लाह फरमाई ददी वजना मा प बनी इसराइल बाने दा मुकर्रर करो चाची यौ कस वजो नु ददी यौ कस वजल दसिदी फकअन्नमा कतल अन्नास जमीअ, वो ची द तमाम मखलूक वजह दुमरा द अमन आलमगीर दीन दे दीन इस्लाम, दुमरा द अमन मजहब ते दा कुरानी मजीद कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई तमाम उम्मत ते दा दावत वर करे दे कि हर यो वही ज मुसलमान नदी मेयार बसई अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमूना मिन लिसानी व यदी, मुसलमान चाहते वही कि दागद लासना दागद खलीना बल मुसलमान महफूज हुई नदाद मुसलमान। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमायल वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, कसम बा अल्लाह मुसलमान न दे, कसम बा अल्लाह मोमिन न दे, कसम बा अल्लाह मोमिन न दे। साहबो आरज़ुकु मन हुम या रसूल अल्लाह, इदा अल्लाह रसूला चाकी मान निश्त। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमायल हग सड़े मोमिन न दे कि दागद तकलीफ ना, दागद नुकसान ना, दागद पड़ोसी महफूज न दे, दा सड़े मोमिन निशके दे। हजरत हसन बसरी रहमहुल्लाह अगर फरमाई नेकान चाहते वही, अल्लाह फरमाए इन्नल अबरार लफी नईम, नेकान में नेमतुन की नेकान चाहते वही। फरमाई नेकान अगर चाहते वही कि मुसलमान तो तकलीफ रसवल खो गट खबर अदा अगर मेगी तम तकलीफ दरसे अगी तो मुसलमान नन मुक्ता सोचुको कि आया मुंग दे इस्लाम पर जवाबित व कवायदो दे इस्लाम पर दावत बनी अमल क्यों कनक। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रान दे देव जनाना तस्किर कीगी या रसूल अल्लाह फलानी जनाना दा टोल अशबल फलना की सदक़े कई दरोजी रोजी नहीं हुई, लेकिन दागी द जबना मुसलमान महफूज न दे, गावंडी महफूज न दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमायल दा जनाना जहन्नमी जनाना दागी नफलुनो, दागी सदक़ो, दागी नफली रोजो आगे तो निजात वरनक भले जनाना बारह की तस्किरो शो या रसूल अल्लाह फलानी जनाना दा सिर्फ फर्ज मुंज कई, सिर्फ द कुछ बमकदार बांधे लगा सदका कई, सिर्फ फर्ज रोजी नहीं हुई, मुसल्ले पर हवा कड़ी ना दा, लेकिन दागी द जबेना दागी गवंडी महफूज दे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमायल दा जन्नत ही सना न दीन इस्लाम दाता अमन दर्स वर कई, दीन इस्लाम कुरान दाता अमन दर्स वर कई चितबा बल तकलीफ न रसे जानबम मामूनी महफूज भाई बल तबम तकलीफ न रसे। दहातम ताई लुरवा अगर पकेत किरागला दादी बिन अबी हातिम रजी अल्लाह तआला अन्हु खोरवा पकेत किरागला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो तमा पीज
زده مشهور سخی د حتم توي لوري ما نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل جی ها اخر کار نبی صلی الله علیه وسلم هغه آزاد کړه او صحابه کرام وسره کړه چې دا کور ته بوځي په امن سره کور ته بوځي په امن سره صحابه کرام سره روانو چې کله ته حاتم توي لور کور ته ورسیدا عدی بن حاتم ته تپوس کې اے صفانا تا دو نبی صلی الله علیه وسلم ملګری مجاهدین هغه څنګه ولیدو هغه ورته فرمایي چې کم امن دشمن ما ترا کړی دی اے عدی هغه امن ما تستا په کور کې نه نصیب شي دا چې دین اسلام دا د امن درس ورکوي دا د اطمینان درس ورکوي اور چې کله یو سړی دا قرآن ولولي نو دی به په خپل مامون او محفوظ وي الله به ته په دنیا کې د اطمینان ژوند ورکوي او پس د مرګ نه به هم د اطمینان ژوند د په نصیب کې وي سمامه بن اسال رضی الله تعالی عنہ صحابي دی صحابه کرامو گرفتار کله ایمان نه راوړی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل د دې ستنې ته وتړی نبی صلی الله علیه وسلم ولا خاطر راغی مالک یا سمامه اے سمامه استسهل له سمامه رضی الله تعالی ورته جواب کی وای ان تقتلنی تقتل زاد من کتما وجنی نو پزیبه می وجنی زکه ما استعمال گئی وجلی دی اور کچرتا تپما باندې احسان کوي و ان تنعم علی شاکر نزبد دی بدله خام خراکو اور کچرتا ته مال غواړي فصل عنه ما شئت چې څومره غواړي د مرزمانی نبی صلی الله علیه وسلم راغی به مالک یا شما بیا کدا درې خبرو جواب ورک درې مرزمانی نبی صلی الله علیه وسلم راغی او فرمایله اطلقوا سمامه حضرت سمامه آزاد کړي هغه آزاد شو لاړ خو کې نخلستانو الته غسل کو راغه او دایو فرمایله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله اوی دا الله تعالی رسولا چې کله ما ایمان نو راوړې نو ما تستا چهره د ټولو نه مبغوث ترین چهره معلومه ده خو چې نن ما ایمان راوړو نو ستا چهره په مخ د ځمکه باندې محبوب ترین چهره اذا الله تعالی رسولا چې کله ما ایمان نو راوړې نو دا خار د مدینه دا ما ته په تمامو خارونو کې مبغوث ترین خار محسوسېدو لیکن چې نن ما ایمان راوړو نو دا خار ما ته د ټولو نه محبوب ترین خار دی نو دین اسلام دا د امن دعوت ورکوي قرآن مجید دا د امن دعوت ورکوي چې کم یو ماشوم قرآن مجید ولوستو الله تعالی به د اطمینان والا ژوند ور نصیب کړي الله فرمایي الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم هغه کسان چې ایمان راوړو او خپل ایمان سره شرک یو ځای نه کو اولئک لهم الامن الله تعالی د اخرت ثمره ذکر کوي چې د کسانو د پاره امن دی اور اولئک هم المهتدون ثمره دنیاوی دادا چې دا کسان هدایت یافته دي الله تعالی دې ادارې ته دین دګنی را چګنی ترقی ور نصیب کړي اور قاری صاحب ته الله تعالی نور همت نصیب کړي دې ته الله تعالی صحت نصیب کړي دارنګ دې ضرور مفتی عارف صاحب هغه ماشاءالله دې ادارې د پاره ډېرې منډې تړلې وهلې وي ډېر متحرک انسانو لیکن زندگی سره وفا نه کړه الله تعالی دې دا کامل مغفرت نصیب کړي اور دا حافظان یا ماشومان چې د قرآن مجید ناظره وي یا حفظ کوي د دې ثواب دی الله تعالی قابل طور باندې مفتی صاحب ته ورسي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين